أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فاذكروني أذكركم واشكروا لي ولا تكفرون. يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة إن الله مع الصابرين. بسم الله الرحمن الرحيم. فاذكروني أذكركم واشكروا لي ولا تكفرون. يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة إن الله مع الصابرين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. صدق الله العظيم. مل کر پڑھ لیجیے صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیہ یا حبیب اللہ. میرا گدا میرا منگتا میرا غلام آئے. میرا گدا میرا منگتا میرا غلام آئے. خدا کرے کبھی طیبہ سے یہ
सल्लल्लाहु अलैहि या रसूल अल्लाह वसल्लम अलैका या हबीब अल्लाह। मैं लजपाला दे लड़ लगे हाँ मेरे तो गम बरे रहने। मैं लजपाला दे लड़ लगे हाँ मेरे तो गम बरे रहने। मेरी आशा उम्मीदा दे सदा बूटे हरे रहने। और ख्याल यार विच मैंने राती, ख्याल यार विच मैं मस्त रहना दिल राती। मेरे दिल विच सजन वसदा मेरे दीते ठहरे रहंदे। मेरे दिल विच सजन वसदा मेरे दीते ठहरे रहंदे। और कदे भी लोड़ नहीं पैंदी मैनू दर दर ते जावन दी। कदे भी लोड़ नहीं पैंदी मैनू दर दर ते जावन दी। मैं लजपाला दा मंगता मेरे पल्ले परे रहंदे। और दुआ मंगया करो संगियो किते मुर्शिद न रुस जावे। दुआ मंगया करो संगियो किते अरबी न रुस जावे। जिना दे पीर रुस जाने ओ जो भी मरे